अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका भाई सुल्तान कुरैशी आज आपके लिए बेबिना पैसे का, ठीक है ना, अमल लेके आए अलहुब का। ठीक है ना, अलहुब का पहले मोहब्बत का भी देते रहे, ठीक है ना, मोहब्बत का भी देते रहे। इसमें हर किस्म का अमल होता है अलहुब में भी, ठीक है ना। तो ये बेपना पैसे के लिए, ठीक है ना, बेपना पैसे के लिए कि रिज़्क कितना आएगा कि छिपड़ पाड़ के आएगा, लेकिन बंदा काम भी करे, ठीक है ना। ये नहीं कि बंदा सोता रहे, रात को भी सोता रहे, दिन को भी सोता रहे। जो अक्सर रात में लोग जागते रहते हैं, व्हाट्सएप पे लगे रहते हैं या गेमें खेलते रहते हैं, ठीक है ना, और सारा दिन सोते हैं, तो वो कहते हैं हमारे पास पैसे आ जाएं। वो वैसे नहीं होता, ठीक है ना, काम करना पड़ता है। रिज़्क फिर अल्लाह ताला इतना देता है, इतना देता है, इससे फिर जो है ना बेपनाह देना शुरू हो जाएगा। कि जो बहनें घर में काम कर रही हैं, ठीक है ना, कि अगर वो एक दिन का 500 रुपये कमा रही हैं, तो महीने का अपना 1500 कमा रही हैं, तो 50,000 तक चली जाएंगी, ठीक है ना। तो जो भाई अपना किराना शॉप पर जितना ये अगर किराना शॉप या बाहर कोई नौकरियां करते हैं, ठीक है ना, यानी कि गैब से इतनी इमदाद आपके पास आना शुरू हो जाएगी, यकदम से भी आप इससे लाखोंपति भी बन सकते हैं, करोड़ोंपति भी बन सकते हैं, ठीक है ना, इस अमल करने से। लेकिन काम, मैं इसके ऊपर फोकस करता हूँ कि जो है ना काम लाजमी किया करें, ठीक है ना, काम लाजमी किया करें। ये क्योंकि काम में अल्लाह ताला भी बरकत डालता है। जो निकम्मे, उनमें अल्लाह ताला क्या आपको देगा? निकम्मे, अल्लाह ताला को निकम्मा बंदा ही पसंद नहीं है, ठीक है ना, तो उसके ऊपर वो क्या वो करेगा बंदा, ठीक है ना। काम करें, बाकी ये अमल करें, ठीक है ना, इससे आपका रिज़्क 50 गुना बढ़ जाएगा, ठीक है ना, 50 गुना सारी बंदिशें तोड़ के आपके पास पैसा आएगा। और ऐसा ऐसा पैसा इतनी ऐसी ऐसी जगह से आएगा, ठीक है ना, कि जैसे अपना जो है ना छप्पर पाड़ के आता है। दुश्मन आप कहेंगे कि इससे मुझे उम्मीद भी नहीं थी, यहाँ से पैसा कैसे आ गया है, उधर से भी पैसा आएगा, दुश्मन से भी आपको पैसा आना शुरू हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसकी स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है ना, इसकी स्क्रीनशॉट ही चलेगी, ठीक है ना, इसकी स्क्रीनशॉट ही सिर्फ चलेगी, स्क्रीनशॉट ले लें। तो ये है कि जो है ना हमारी वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाती है, ठीक है ना, क्योंकि हम एक एक चीज़ जो है ना ऐसे समझाते हैं कि जो है ना दोबारा आपको एक बार आप वीडियो हमारी पूरी देख लेते हैं, ठीक है ना, तो आपको खुद ब खुद पूरा पता चल जाता है, आपको समझाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ठीक है ना। तो अगर आप चाहते हैं दूसरे आमलों की तरह वीडियो बनाएं, ठीक है ना, जो लोग स्किप कर कर देखते हैं, ठीक है ना, तो फिर उनका अमल जब कामयाब नहीं होता तो वो हमारे पास भागते चले जाते हैं कि अमल ये नहीं हुआ। तो फिर हम 5 मिनट की बनाना शुरू करते हैं, अगर आप कहें तो, ठीक है। व्हाट्सएप पे हमें मैसेज करते हैं कि भाई 5 मिनट के ऊपर वीडियो ना बनाया करें, तो आप हमारे भाई हैं, ठीक है ना, 5 मिनट से ऊपर वीडियो नहीं आएगी, ठीक है ना। वो फिर लेकिन आपको समझ फिर वो वैसी होगी जैसे अपने दूसरों अमल की होती है, ठीक है ना। तो अगर आप चाहते हैं कि जो है ना ऐसी ही हो, ठीक है, कि हमें पूरी अच्छी तरह से तफसील से समझाएं, तो फिर वीडियो जो है ना थोड़ी लंबी होगी ऐसे हमारी, ठीक है ना। अगर आप चाहते हैं तो हम 5 मिनट की 5 मिनट की 4 मिनट की भी बना दिया करेंगे, उसमें कोई फिर ये चाल नहीं बताया करेंगे हम। फिर वो काम हो या ना हो, ठीक है ना, वो आपके ऊपर होता है, ठीक है ना। फिर हमें उसका वो नहीं कहना आपने कि भाई ये हमारा काम नहीं हुआ। तो उम्मीद है आपने स्क्रीनशॉट ले ली होगी, ठीक है ना। तो स्क्रीनशॉट लेके जो है ना इसका आपने करना ये है कि जो है ना इसकी फ़ोटो कापी करवा लीजिएगा, ये फोटो स्टेट वाले से करवा लीजिएगा फ़ोटो कापी, ठीक है ना। किसी पाउडर पेंट वाले के पास ना जाइएगा, ठीक है ना। 5 रुपये की वो फ़ोटो कापी करके देते हैं या 10 रुपये करके देते हैं, ठीक है ना। वो करके ये चारों कोनों से काट लीजिएगा, जितना नक्शे उतना रहने दीजिएगा, दरम्यान में थोड़ा सा अतर लगा लीजिएगा, ठीक है ना। ये फोल्ड कर लीजिएगा, ठीक है ना, फोल्ड कर लीजिएगा इसको, ठीक है ना। इसको फोल्ड कर लीजिएगा, ठीक है ना। इसको अपना जो है ना सफ़ेद कलर की ये डॉक्टर टेप स्टेशन ले लीजिएगा किसी से, ठीक है ना। यार की तरफ इसको जो है ना चारों तरफ से कवर कर लीजिएगा, ठीक है ना। ये मैं थोड़ा सा कर रहा हूँ, ठीक है ना, थोड़ा सा कर रहा हूँ आपको बताने के लिए, ठीक है ना। आपने ये इधर से भी मार देनी है, इधर से भी मार देनी है, ठीक है ना। तो ये आपने अपने पर्स में रख लेनी है, और पर्स में जैसे रखें, ठीक है ना, आपने जो है ना हैसियत के मुताबिक, ठीक है ना, अपनी हैसियत के मुताबिक जो है ना ये आप महल्ले के बच्चों में जो है 20 रुपये की 30 रुपये की जितनी आपकी हैसियत है, जितना आप बर्दाश्त कर सकते हैं, क्योंकि महंगाई का दौर है तो बर्दाश्त कर सकते हैं, उतना जो है ना आप जो है ना जाग मीठी टाफियाँ बच्चों में बांटते हैं, ठीक है, अल्लाह के नाम पे, अल्लाह के नाम के ऊपर बांटिएगा, ठीक है ना। दूसरा ये है कि जो है ना अगर घर में कोई मीठी चीज़ बना के
وہ بچوں میں تقسیم کر دیجیے گا, ٹھیک ہے نا. اور اس کا کوئی دن نہیں ہے, کسی دن بھی یہ بنا سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. اپنے مرد اپنے پرس میں رکھیں, ٹھیک ہے نا, یا جیب میں رکھیں, ٹھیک ہے. گم نہیں ہونا چاہیے, گم نہیں ہونا چاہیے. جو عورتیں ہیں, ٹھیک ہے نا, وہ بھی اپنے پرس میں رکھیں, یا اپنا جو ہے نا گلے میں ڈال سکتی ہیں, ٹھیک ہے نا. مرد دائیں بازو میں بھی ڈال سکتا ہے, بائیں نہیں دائیں بازو میں بھی ڈال سکتا ہے, ٹھیک ہے نا. اس کو مڑوا کے, موچی سے مڑوا کے, ٹھیک ہے نا, دائیں بازو میں. روزی کی اتنی روزی آئے گی آپ کی سوچ سے بھی زیادہ آئے گی کہ پیسے گنتے گنتے تھک جائیں گے. اور یہ آپ دماغ میں نہ رکھا کریں کہ بھائی کہ ہم ایک رات میں امیر ہو جائیں گے. ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا, ٹھیک ہے نا. ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا, ایک رات میں امیر کوئی نہیں ہوتا, ٹھیک ہے نا. یہ ساری بندشیں جو ہے نا ختم ہوتی ہیں, تو اس سے پھر رزق آنا شروع ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے نا. پہلے سے آپ کما رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا, تو یہ مزید آپ کی جو ہے نا اللہ تعالیٰ سے جو ہے نا روزی کھل جاتی ہے مزید, کہ اللہ تعالیٰ کی امداد بھی آپ کو ساتھ مل جاتی ہے. تو پھر یہ ہے کہ جو آپ کروڑوں میں کھیلنا شروع ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے نا. اس کو 10-15 دن 20 دن لگتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو ایستا 15-20 دن میں آپ روٹین میں آ جاتے ہیں. اس پہ یہ ہوتا ہے کہ پہلے آپ اگر 10% کما رہے ہیں تو پھر 60% کمانا شروع کر دیں گے, پھر اپنا 100% کمانا شروع کر دیں گے, ٹھیک ہے نا. اس میں یہ ہے, پھر 1000% کمانا شروع کر دیں گے, یہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ یکدم نہیں کہ ایک رات میں یہ امیر ترین بندہ ہو جائے, ایسا کوئی بھی عمل نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. تو دوسرا یہ کہ جو ہے نا یہ اجازت کے لیے جو ہے نا اس کا دن میں نے بولا کوئی دن نہیں ہے, ٹھیک ہے, کسی دن میں کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. جو ہمارے اس کو یہ بھی نہ سمجھیے گا کہ یہ میں نے آپ کو جو بولا ہے کہ جو ہے نا یہ ایک دن میں بھی آپ کو کروڑ پتی بنا سکتا ہے, لیکن یہ ہے کہ سونا بند کر دیں, ٹھیک ہے نا, کام کریں, ٹھیک ہے نا. سویا ہوا بندہ کسی کو پسند نہیں ہوتا, اللہ تعالیٰ کو بھی پسند نہیں ہوتا سویا ہوا بندہ. جو کام ہی نہیں کرتا سرے سے, کسی کو کسی کام کا نہیں, گھر والوں کو بھی نہیں پسند ہوتا, تو اللہ تعالیٰ کو کیا پسند ہوگا. نہ کسی کو نماز کا فکر فاقہ, نہ کسی چیز کا فکر فاقہ. تو ایسے ہی بیٹھے بیٹھے کہیں کہ کروڑوں پتی ہم بن جائیں, ساری رات لڑکیوں سے باتیں کرتے رہیں فون کے اوپر, اور دن سارا سوتے رہیں, تو پھر میں کہیں کہ ہم کروڑ پتی بن جائیں ایک عمل کر کے سلطان پور سے. ایسا نہیں ہوتا, کام تو لازمی کریں کوئی نہ کوئی, ٹھیک ہے نا. تو یہ ہے کہ جو ہے نا اجازت کے لیے جو ہمارے پرانے بہن بھائی ہیں, ٹھیک ہے نا, وہ لائک کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا. جو نئے بہن بھائی ہیں وہ لائک کریں گے, سبسکرائب کریں گے, اور بیل آئیکن دبائیں گے. تو اجازت تو ہماری طرف ہوگی, نہیں تو نہیں ہوگی بالکل, ٹھیک ہے نا. کیونکہ ہماری اس کے اوپر بڑی بڑی بندشیاں لگی ہوتی ہیں, ایسے بالکل کام نہیں کرے گا, ٹھیک ہو گیا. تو یہ ہے کہ جو ہے نا ویڈیو کی ڈسکرپشن جو ہے نا لازمی دیکھا کریں. ویڈیو کی ڈسکرپشن میں جو ہے نا ایک یہاں سے کچھ بات بھول جاتے ہیں تو ادھر ہم لازمی بتا دیتے ہیں کہ آپ کو نقصان ہونے سے بچ جاتا ہے, یہ جو آپ زکاتیں وغیرہ دیتے ہیں, ٹھیک ہے نا, اور بھول چوک ہو جاتی ہے وہ ہم ادھر بتا دیتے ہیں. تو اوپر جو ہے نا ہمارا نئے چینل کا لنک کھڑا ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو عنقریب اس پرانے چینل کے اوپر جو ہے نا یا ویڈیو بند ہو جائیں گی, ٹھیک ہے نا, نئے چینل پہ شروع ہو جائیں گی, ٹھیک ہے نا. تو اس کو یا ادھر جو ہے نا پہلے ادھر ہم زیادہ اس کو وہ کریں گے, اس چینل کو زیادہ ادھر پہلے ویڈیو جایا کرے گی, ادھر ہفتے کے بعد آیا کرے گی وہی ویڈیو, ٹھیک ہے نا. تو اگر وہ سبسکرائب آپ کر دیں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا, ٹھیک ہے نا. سبسکرائب کر لیں, آپ کا فائدہ ہوگا, ٹھیک ہے نا. نہیں تو آپ کو پتہ ہے, آپ کو سلطان قریشی کے وہ چند دنوں میں آپ کو پھر کہنے کی ضرورت نہیں مجھے پڑے گی, ٹھیک ہے نا, کہ سبسکرائب کریں. چند دنوں میں اتنے سبسکرائبر ہو جاتے ہیں حد سے زیادہ, ٹھیک ہے نا. تو یہ ہے کہ جو ہے نا جس کو جنات چاہیے ہو, اپنا تسماتی انگوٹھی چاہیے ہو, ٹھیک ہے نا, تو 7 جنات والی وہ تسماتی انگوٹھی کے جو ہے نا انتہائی طاقتور ہوتی ہے کہ ایک کامل کی طرح آپ کام لے سکتے ہیں اس سے, ٹھیک ہے نا. بڑے سے بڑے کام, اس کے عطیہ بھی لکھا ہوتا ہے, اس کے فائد بھی لکھے ہوتے ہیں, جس کو پری چاہیے اس کے عطیہ بھی لکھا ہوتا ہے, اس کے فائد بھی لکھے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو ویڈیو کی ڈسکرپشن میں وہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. باقی اپنے بھائی سلطان قریشی کے لیے دعا کیجیے گا, ہمارے بچوں کے لیے دعا کیجیے گا, ٹھیک ہے نا. آپ کو بھائی سلطان قریشی آپ کے لیے دعا کرتا ہے, آپ کے بچوں کے لیے دعا کرتا ہے. السلام علیکم, جزاک اللہ خیر.